अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तआला अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा तदायनतुम बिदैनिन इला अजलिन मुसम्मा फक्तुबूहु वलयक्तुब बैनकुम कातिबुन बिल अदल। सूरह बकरा आयत नंबर 282। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत करीमा में कर्ज़ के ताल्लुक़ से बयान फरमाया है। कर्ज़ एक ऐसी चीज़ है कि जहाँ भी लोग रहते और बसते हैं वहाँ एक दूसरे की मदद की ज़रूरत पड़ती है और ज़रूरत होती भी है, और आपस में लोग लेन देन भी करते हैं और एक दूसरे को लेते और देते भी हैं। ये एक ताउन और मदद की शक्ल होती है, और जहाँ बहुत सारी शक्लें मदद और ताउन की होती हैं वहाँ पर एक शक्ल कर्ज़ की भी होती है, जो वक्तन फ़वक्तन एक दूसरे से लेकर के काम चलाया जाता है। लेकिन अगर कोई शख्स कर्ज़ लेने के बाद उसको वापस ना करे तो उसके लिए सख्त वईद है। और ये कर्ज़ एक ऐसी चीज़ है जिसको बहुत सारे भाई हमारे ले करके खामोशी अख्तियार कर लेते हैं, चुपचाप बैठ जाते हैं, जिससे उन्होंने कर्ज़ लिया है उसका पैसा वापस नहीं करते हैं। और बहुत सारे रिश्तेदारियां, बहुत सारी जो है आपसी मेल जोल, मोहब्बत और इसी तरह से भाईचारगी और दोस्ती यारी सब ख़त्म हो जाती है इसी मामले को लेकर के कि लोग कर्ज़ ले लेते हैं और उसके बाद खामोशी अख्तियार कर लेते हैं, यानी वापस देने का नाम नहीं लेते हैं। और अगर उनसे कोई कहता है या कोई अपने पैसे को मांगता है तो ये कहा के वापस कर दिया जाता है कि आपके पास पैसे की क्या कमी है, आपको किस बात की कमी है, ले लीजिएगा, जब होगा तो मैं इंशाल्लाह खुद दे दूंगा। इस तरह की बातें कही जाती हैं। हालांकि अल्लाह ताला ने साफ तौर पर कहा है कि ईमान वालों, जब तुम आपस में एक दूसरे से मियाद मुकर्रर पर कर्ज का मामला करो तो उसे लिख लिया करो, और ये लिखने वाले को चाहे कि तुम्हारा मामला आपस का जो है वो अदल से लिखे। जब आप लिख के रखेंगे और इस तरह से मामले को लिख करके लिखेंगे तो देने वाले को भी याद होगा, लेने वाले को भी याद होगा कि मैंने कब दिया है, और लेने वाले को मालूम होगा कि मुझे कब वापस करना है। इसलिए मामले को लिखना चाहिए और वक्त मुकर्रर पर कर्ज को वापस कर देना चाहिए, ना कि उसमें टाल मटोल करना चाहिए कि आज नहीं कल दे दूंगा, परसों दे दूंगा, 6 महीने के बाद दे दूंगा, अब की तनख्वाह मिलेगी तो दे दूंगा। ऐसा हरगिज़ नहीं होना चाहिए। आपने कर्ज लिया है तो मियाद मुकर्ररा पर जो आपने वक्त लिया है उस पर वापस करें, ताकि आप जो वईद है उससे बच सकें। कर्ज लेकर न देने वालों के ताल्लुक से इस्लाम में बहुत सख्त वईद है। मैं आपके सामने एक दो हदीसें पेश करता हूँ। एक सहाबी रसूल कहते हैं कि या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका क्या ख्याल है कि अगर मैं अल्लाह के रास्ते में कत्ल कर दिया जाऊँ, यानी शहीद कर दिया जाऊँ, तो क्या मेरे पिछले सारे गुनाह माफ़ हो जाएंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही मुस्लिम की रवायत है, नाम व अंत साबिरुन मुहतसिबुन मुक़बिलिन गैर मुदबिरिन इल्ला दैन फ़इन्न जिब्रील अलैहिस्सलाम क़ाल ली ज़ालिक। आपने फरमाया, हाँ ज़रूर धुल जाएंगे, गुनाह मिट जाएंगे, बशर्ते कि तुम डट कर लड़ो, अजर के तलबगार रहो, मुकाबला करो और पीठ पीछे न दिखाओ, यानी पीठ दिखाकर न भागो, सिवाय कर्ज के। मुझे जिब्रील अलैहिस्सलाम ने ये बात बतलाई है। तो सारी चीजें, सारे गुनाह आपके धुल जाएंगे, मिट जाएंगे। अल्लाह के रसूल ने कहा इल्लत दैन, लेकिन अगर आप कर्जदार हैं और कर्ज की हालत में मरे हुए हैं, और कर्ज की हालत में अगर आप अल्लाह के रास्ते में भी शहीद हो गए हैं और आप कर्ज थे, आप मकरूज थे, तो आपका वो गुनाह माफ नहीं हो सकता है। इसके अलावा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस जो समरा बिन जुंदुब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं, कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नमाज जनाजा पढ़ाई, फिर पलट कर आपने फरमाया, यहाँ फला कबीले का कोई आदमी है? तो किसी ने जवाब नहीं दिया। आपने फरमाया, यहाँ फला कबीले का कोई आदमी है? तो फिर भी कोई आदमी ने जवाब नहीं दिया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी बार भी कहा, यहाँ फला कबीले का कोई आदमी है? तो एक शख्स ने जवाब दिया, हाँ अय अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने फरमाया, तुम्हारा आदमी
قرض کی وجہ سے قرض کی پاداش میں جنت کے دروازے پر روک دیا گیا ہے۔ تو ایک شخص نے کہا اس کا قرض میرے ذمے ہے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو معلوم ہوا جنت میں داخلہ نہیں ہوگا اگر کوئی آدمی مرا اور اس کے اوپر قرض تھا، جب تک اس قرض کو ادا نہیں کر دیا جائے گا جب تک جنت میں اس کی انٹری نہیں ہوگی۔ ہمارے معاشرے میں ہم نے دیکھا ہے، آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ جب جنازے کی نماز پڑھی جاتی ہے، باقاعدہ امام یا نماز جنازہ پڑھانے والا اعلان کرتا ہے کہ اس بندے کے اوپر کوئی کسی کا کوئی قرض ہو، لین دین ہو، تو اس کے بچے، اس کے وارثین ذمہ دار ہیں، اور ذمہ داری اس کے وارثین اس کی اولاد لے لیتے ہیں لیکن ادا نہیں کرتے ہیں، کئی سالوں تک اس کو اپنے اوپر لیے رہتے ہیں۔ یاد رکھیے اگر آپ نے ذمہ داری لی ہے تو جتنی جلدی ہو سکے اس کے قرض کو ادا کیا جائے مرنے والے کا، تاکہ وہ جنت میں جا سکے، ورنہ جنت کے راستے میں، جنت کے دروازے پر اس کو روک لیا جائے گا اور وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ آپ نے ذمہ داری لی ہے تو جتنی جلدی ہو سکے اس کی ذمہ داری ادا کرے۔ تو معلوم ہوا کہ شہید کے ذمے حقوق اللہ معاف ہو سکتا ہے، البتہ حقوق العباد معاف نہیں ہو سکتا ہے۔ اور مزید یہ کہ قرض ادا کرنے کی بہت ساری شکلیں بھی ہو سکتی ہیں، مثلا مرنے والے نے اتنا مال چھوڑا ہو کہ اس کے مال سے آپ اس کے قرض کو ادا کر دیں، جو وصیت اس نے کی ہو اس کی وصیت کو نافذ کرنے سے پہلے اس کے قرض کو ادا کر دیا جائے، اور محفوظ ترین طریقہ یہ ہے کہ مرنے والے کا کوئی قریبی رشتہ دار ہو اس کو ادا کر دے اور جتنی جلدی ہو سکے ادا کر دیا جائے۔ مرنے والے کا قرض کوئی بھی مسلمان بھی ادا کر سکتا ہے، کوئی ضروری نہیں ہے کہ اس کے وارثین ادا کرے، کوئی بھی مسلمان ادا کر سکتا ہے، یا اسی طرح حکومت وقت بھی ادا کر سکتا ہے، یا اسی طرح سے بیت المال بھی ادا کر سکتا ہے۔ اگر کوئی قرض ادا نہیں کرتا ہے تو یہ جان لیجئے کہ قیامت والے دن اس کے ساتھ معاملہ بہت ہی شدید ہوگا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا حدیث مفلس میں، کیا تم جانتے ہو مفلس کون ہے؟ لوگوں نے کہا اللہ کا رسول جس کے پاس مال ہو، متا نہ ہو، درہم و دینار نہ ہو، وہی مفلس ہے، ہم اسی کو جانتے ہیں۔ اللہ کے رسول نے کہا نہیں، کہا میری امت میں مفلس وہ ہوگا جو قیامت کے دن نماز، روزہ، زکوٰۃ لے کر کے آئے گا، لیکن اس نے دنیا میں کسی کو گالی دی ہوگی، کسی پر تہمت لگایا ہوگا، کسی کا مال کھایا ہوگا، کسی کا خون کیا ہوگا، اور اسی طرح سے کسی کو مارا ہوگا۔ پس لوگوں کو اس کی نیکیاں دے دی جائیں گی، اور جب اس کی نیکیاں اس کے گناہ ادا کرنے سے پہلے ختم ہو جائیں گی تو ان لوگوں کی برائیاں بھی اس پر ڈال دی جائیں گی، آخر میں وہ جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسند احمد کی روایت ہے، علامہ البانی نے اس حدیث کو صحیح کہا، فرمایا من فارق الروح الجسد وهو بریء من ثلاث دخل الجنہ الغلول والدین قال بحث والکبر، کہا جس شخص کے جسم سے روح نکلی اور وہ تین چیزوں سے بری ہے تو وہ جنت میں داخل ہوگا۔ تین چیزیں کون کون سی ہیں؟ خیانت، قرض، اور امام جو راوی ہیں بحث انہوں نے کہا کبر اور گھمنڈ و تکبر۔ تو معلوم ہوا یہ قرض بہت خطرناک چیز ہے، گھمنڈ و تکبر بہت خطرناک چیز ہے، امانت میں خیانت کرنا بھی بہت خطرناک ہے۔ عزیز ساتھی اور دوستو، قرض ضرور لیجئے، اور قرض کا لین دین ہر معاشرے میں ہوتا ہے، آپسی تعاون اور مدد ہوتی ہے، آپ ضرور لیں اور دیں، لیکن جتنی جلدی ہو سکے اس کو ادا کرنے کی کوشش کریں، اپنی زندگی میں اس کو ادا کر دیں تاکہ جنت میں جانے سے آپ کی رکاوٹ نہ بنے، آپ جنت کے دروازے سے واپس نہ کر دیے جائیں، اور ایسا نہ ہو کہ قرض لے کر کے آپ تمام رشتہ داریاں، تمام دوستی یاری بھی ختم کر دیں۔ عزیز ساتھی اور دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہر قسم کے مسائل سے، مصیبتوں سے، پریشانیوں سے نجات دے، اور اگر ہم مقروض ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کو جتنی جلدی ہو سکے ادا کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ آمین رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔